बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज एपेक्स कमेटी में क्या कुछ हुआ, शहबाज शरीफ ने क्या कहा, अली अमीन गंडापुर ने क्या कहा, वो मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था। लेकिन 26 नवंबर को इस्लामाबाद में क्या हुआ, हुकूमत जाहिर है उसको डिनाई करती है, तहरीक इंसाफ अपने बात करती है। हमने देखा कि इससे पहले शायद खाकान अब्बासी एक गवाही देते रहे हैं और उन्होंने बताया कि उनके हलके के लोग या उनके जानने वाले, उस बारे में बात होती रही। आज इस्लामाबाद में एक और इस किस्म की पेशरफ्त हुई है और ये जो पेशरफ्त है ये महमूद खान अचकजई जो हैं उन्होंने आज इस बारे में गुफ्तगू की है और वो एक प्रेस टॉक कर रहे थे और उन्होंने भी इस बारे में वही बात की है जो तहरीक इंसाफ बात करती है, जो शायद खाकान अब्बासी बात करते थे। और उन्होंने कहा कि 26 नवंबर को गोलियां चलाई गईं, सर में गोलियां मारी गईं, पार्लियामेंट और हवलदार स्पीकर खामोश हैं। शहबाज एंड कंपनी की हुकूमत मुल्क को खाना जंगी की तरफ धकेल रही है। ये बहुत खतरनाक बात है। खाना जंगी का मतलब आपको पता है कि क्या हो सकता है। और फिर रही बात कि उन्होंने एक और बात की, उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात में 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। शहबाज शरीफ और दोस्त क्यों जजेस से नाला हैं, क्यों कमीशन नहीं बनाते। फिर ये बात कि शहबाज शरीफ वजीर आजम कैसे बने, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ तो मुशर्रफ दौर में भी वजीर आजम बनने के लिए तैयार थे, लेकिन उन्हें नवाज शरीफ ने उस वक्त जो है वो जाने नहीं दिया। इस वक्त नवाज शरीफ जो है वो खामोश हो गए। फिर महमूद खान अचकजई ने जो इस वक्त फौजी अदालतों वाला मामला है उसके ऊपर भी जो कमेंट दिया है, जाहिर है वो परेशान, वो किसी को पसंद नहीं आएगा। उन्होंने कहा कि पहले सजा दी, कल बयान था कि माफ कर दिया। कोई बादशाही है, अदले जहांगीरी हो रहा है, फौजी अदालतों में आम इंसानों का ट्रायल हो रहा है, मार्शल लॉ लगा है, किसी मुल्क ने हमला कर दिया है, क्या हुआ है, जज्बा हुर्रियत को डंडे मार रहे हैं। ये पाकिस्तान आइन, अवाम और जमहूरियत के साथ मजाक है। अब आप देखिए ये आवाजें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा जो उनके हम ख्याल हैं, जो उनके इत्तेहादी हैं, जो अपोजिशन की जमातें हैं, वो भी यही बातें करती हुई दिखाई दे रही हैं। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि आप लोगों को कब तक कैसे चुप करवाते रहेंगे। और ये आवाजें खामोश इस तरह से आपका ख्याल है तो मेरा नहीं ख्याल कि वो आवाजें बंद होंगी। और रही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, चूंकि उनको अंदाजा है कि 6 जनवरी को एक फैसला आने वाला है, तो आज शेख वकास अकरम ने कहा कि हम डील नहीं मांग रहे, हुकूमत की संजीदगी पर मुज़ाकरात की पेशरफ्त को देखेंगे। इमरान खान ने अदालती सिस्टम के तहत ही बाहर आना है। अगर इमरान खान को सजा भी हो जाती है तब भी मुज़ाकराती अमल जारी रहेगा। हम डील नहीं इंसाफ मांग रहे हैं। तो लगता यह है कि हुकूमत किसी भी महाज के ऊपर कोई फतह हासिल करती हुई दिखाई नहीं दे रही। इस वक्त आप, मैं और हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट की क्या सूरत हाल है। ये अलग बात है कि हुकूमत कहती है नहीं नहीं इंटरनेट का कोई मसला नहीं है, चेयरमैन पीटीए कहते हैं कि हम या तो इंटरनेट को बंद कर सकते हैं या खोल सकते हैं, हम स्लो नहीं कर सकते। अच्छा, उसके ऊपर पीपल्स पार्टी इल्जाम लगाती है कि नहीं आपने स्लो किया हुआ है, आप स्लो करते हैं। राना सनावला उनको जवाब देते हैं जी इंटरनेट सुस्त होने में हुकूमत का अमल दखल है, तो पीपल्स पार्टी इस जिम्मेदारी से अलहदा नहीं हो सकती। यानी बिलावल जो बातें कर रहे थे और फिर जो उनकी शर्मिला फारूकी ने कहा कि उनके शौहर की कॉमर्स की कंपनी है और उनको लॉस हुआ है और गवर्नमेंट झूठ बोल रही है। अब इस बारे में इतलात ये थी कि इंटरनेट की सुस्त रवि के ऊपर कुछ रिपोर्ट्स मांगी गई हैं। तो अब मुख्तलिफ जो रिपोर्टर्स हैं, अली मलिक बता रहे थे कि इंटरनेट में सुस्त रवि पर पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी यानी पीटीए ने अपनी तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं। और जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं, यानी जो मुख्तलिफ कंपनीज हैं, जो सेलुलर कंपनीज हैं, जो आपको मुझे नेटवर्क फराहम करती हैं, जिसमें जैज है, जिसमें टेलीनॉर है, जिसमें जोंग है, उन्होंने क्या बताया गया है कि जैज और टेलीनॉर ने एक्स पर ब्लॉकिंग के मसाइल की निशानदही की है। जोंग ने तमाम बड़ी एप्लीकेशंस में डेटा ट्रैफिक में कमी की रिपोर्ट की है। जोंग ने अपने नेटवर्क पर टिकटॉक ट्रैफिक में 16% की कमी रिपोर्ट की है, जिसका मतलब ये हुआ कि उनको मुख्तलिफ ये जो आपने फायर वॉल्स लगाई हुई हैं या दीगर चीजों से आप कर रहे हैं, तो वो कंपनीज भी इसकी तस्दीक कर रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर इंटरनेट में रुकावटें डाली गई हैं, लोगों तक एक्सेस को महदूद किया गया है या कुछ ना कुछ ऐसा किया गया। अब आप नहीं मानना चाहते, वो एक अलग बात है। उसके अलावा जो पीटीए की रिपोर्ट है वो फिक्स लाइन ऑपरेटर्स ने भी इंटरनेट की सुस्त रवि के मसाइल की निशानदही की है और बताया गया है कि पीटीसीएल ने भी सोशल मीडिया सर्विसेज, जिसमें टिकटॉक है, जिसमें व्हाट्सएप है, फेसबुक है और इंस्टाग्राम की सर्विसेज मुतासिर होने की निशानदही की है।
اب اگر آپ کے اپنے اداروں کی یہ رپورٹ ہے تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ جب یہ کہتے ہیں کہ ہم اتنے بلین ڈالرز کے ایکسپورٹس کر دیں گے, ہم پاکستان کو اس سطح پہ لے جائیں گے اور یہ اڑان کا پروگرام ہے, تو پھر سوال تو پیدا ہوتا ہے نا, پھر آپ کی بات کا کون یقین کرے گا, آپ پہ کون یہ رلائے کرے گا کہ آپ سچ بول رہے ہیں. اور پھر ادھر سپریم کورٹ کے تو کیا کہنے. سپریم کورٹ نے, میں نے آپ کو بتایا کہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلا لیا ہے جس میں لاہور اور دیگر ہائی کورٹس جو ہیں وہاں پہ ججز کی اپوائنٹمنٹس ہوں گی. اور آج سپریم کورٹ نے اپنی اعلامیہ جاری کر کے کارکردگی بتائی ہے اور بتایا ہے کہ جی چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی قیادت میں سپریم کورٹ نے 2 مہینے میں 7,482 مقدمات نمٹائے ہیں. جناب یہ بھی بتائیے اس میں سے کتنے ٹائم بارڈ تھے, اس میں سے کتنے آؤٹ ڈیٹڈ تھے. جس طرح سے اب آپ نے اگلے ہفتے سے یہ لگا دیا ہے آئینی بینچ کے اندر, اب اس میں اگر حمزہ شہباز شریف کی نظر ثانی کی اپیل ہے تو وہ تو آؤٹ ڈیٹڈ ہے. اگر آپ نے اس میں ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ لگا دی ہے تو وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے. اس سے کیا ہو جائے گا؟ کیا اس سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ کیا اس سے لوگ آپ کا یقین کر لیں گے اور کہیں گے کہ واہ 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 بالکل ٹھیک ہے جی, پاکستان کی جو سپریم کورٹ ہے اس نے کمال کر دیا, اس نے اخیر کر دیا ہے. اصل جن ایشوز کے اوپر سپریم کورٹ کو ایکٹیو ہونا چاہیے تھا اس پہ تو آپ ایکٹیو نہیں ہوئے, اس پہ تو آپ سوئے ہوئے ہیں یا خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. اور دوسرے لفظوں میں ایک اور بھی بات ہے, جب آپ خاموش تماشائی بنتے ہیں تو اس کا دوسرے لفظوں میں مطلب یہی ہوتا ہے کہ میری طرف سے بھی رضامندی ہے کہ آپ نے جو کرنا ہے سو کر لیجیے. ایک خبر آپ کو پشاور ہائی کورٹ سے دینی ہے, اور علی امین گنڈا پور چونکہ ریڈار کے اوپر بھی ہیں, ان سے بات چیت بھی کرنی ہے, ان کو ڈرانا دھمکانا بھی ہے, تو ان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کے اثاثوں سے متعلق نوٹس جاری کیا تھا. گو کہ جب آپ اسکروٹنی ہوتی ہے, آپ کے کاغذات نامزدگی جمع ہوتے ہیں, تب بھی تو سارا پروسیس ہوتا ہے. لیکن نہیں, ہم نے مختلف وہ چینلز کھلے رکھنے ہوتے ہیں نا, تاکہ کہیں کہ ہم آپ کو ادھر سے نااہل کر دیں گے, ادھر سے آپ کی وہ ہو جائے گا. تو انہوں نے علی امین گنڈا پور نے یہ جو نوٹس ہے جو ان کے اثاثوں سے متعلق الیکشن کمیشن نے دیا تھا, اس کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا. تو انہوں نے درخواست میں کہا کہ وزیر اعلیٰ نے اپنے اثاثوں اور گوشواروں سے متعلق اپنا تمام ریکارڈ الیکشن سے پہلے متعلقہ حکام کے پاس جمع کروایا تھا, اور الیکشن کمیشن نے جانچ پڑتال کے بعد ہی درخواست گزار کو اہل قرار دیا تھا, اور الیکشن ٹرائبونلز کے قیام کے بعد انتخابی معاملات کی سماعت کا جو اختیار ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس نہیں ہے. اس لیے آپ اس نوٹس کو معطل کر کے کارروائی روکنے کا جو حکم ہے وہ صادر کریں. ہونا تو یہ چاہیے تھا جیسے دنیا جہان میں ہوتا ہے کہ الیکشن کمیشن بنیادی طور پہ جمہوریت کو سیف گارڈ کرتا ہے, اور وہ جمہوریت اور جمہوریت سے جڑے ہر شخص کے مفادات کا خیال کرتا ہے. لیکن پاکستان میں ہم نے 8 فروری سے لے کے مخصوص سیٹیں اور پچھلے سارے عرصے میں دیکھا ہے کہ جہاں بہت سارے اداروں نے پاکستان کے اندر اس قسم کے کردار ادا کیے ہیں کہ وہ استعمال ہوئے ہیں اور پاکستان کے اندر جمہوریت کو اور جمہوری جدوجہد کو کمزور کیا. اللہ ماشاءاللہ سکندر سلطان راجہ صاحب کا نام سنہرے حروف میں لکھا جائے گا کہ اس شخص نے اپنے کسی بھی ذاتی مفاد میں یا دباؤ میں جس بھی وجہ سے کوئی اچھا کردار ادا نہیں کیا. اچھا, اب ہمیں بتایا جاتا ہے جی ہماری معیشت بہت گرو کر رہی ہے, ہمارے معاشی آشاریے بہت بہتر ہو گئے ہیں, باقی چیزیں بہت بہتر ہو گئی ہیں. تو اب جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے وہ بتا رہا ہے جی دسمبر کے آخری 2 ہفتوں میں جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں اس میں $404 ملین کی کمی ہو گئی ہے. بھائی یہاں تو اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ اتنی بلندیوں کو چھو رہی تھی کہ ہم تو خوف زدہ تھے کہیں اس کا زمینی رابطہ نہ منقطع ہو جائے. ہمیں تو مہنگائی کے حوالے سے اور دیگر چیزیں بتائی گئی تھیں, اور اب جو ہے اب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ $404 ملین کی کمی ہو گئی ہے. اب اس کی وجوہات ہو سکتا ہے کہ وہ اتنی معیشت اوپر چلی گئی ہو کہ مجھ جیسے نالائقوں کو اس کی ویسے سمجھ نہ آ رہی ہو. تو اب تک کی ڈیٹیلز ہے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.